औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदकता या रसूल अल्लाह, सदकता या हबीब अल्लाह, सदकता या रसूल अल्लाह, सदकता या हबीब अल्लाह। लाखों करोड़ों दरूद मेरे आका काली कमली वाले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर और हजूर की आलो औलाद पर। दोस्तों ये एक पर्स है मेरे पास, ये जेंट्स पर्स है जी जी, ये देख लें। और ये लेडीज नजर आ रहा है। अब दोनों पर्स मैंने इसलिए दिखाए हैं कि मुझे हमारी प्यारी बहनें भी देखती हैं और भाई भी देखते हैं। अगर आपके पास पर्स है, जेब का अमल नहीं है, पर्स का, अगर उसमें थोड़ी सी जगह है, एक ऐसा मैं आपको अमल बताने लगा हूं आज इंशाल्लाह ताला। यार ये जो मैं नीचे देखता हूं ना, यहां पर मैंने एक मेज रखा हुआ है मेरे पास यार आगे एक मेज होना चाहिए, थोड़ा सा पीछे होके इस तरह बैठूं और बड़ा अफसर लगूंगा मैं जी। थोड़ा सा मजाक करता हूँ, वजीफे लेने वाले दुखी दिल होते हैं, लिहाजा बुरा ना मनाइएगा। नए लोग हो सकता कहते होंगे यार ये कौन सा वजीफे वाला। अच्छा जी, अल्लाह ताला की ज़ात इतना अता करती है कि मैं कहता हूँ ये जो पर्सन फट जाएगा आपका, ये देख लें, फट जाएगा। ये पर्स इतना भर जाएगा कि मैं कहता हूँ कि अल्लाह ताला खैर करे। मैंने एक बंदे को अमल बताया, जिंदा उसने करिश्मा मुझे बताया, जिंदा करामत उसने बताई। कहने लगा कि इस तरह मेरा बंदोबस्त हुआ 25 लाख का। कहने लगा कि हमने दोनों मियाँ बीवी ने हज करना था और 25 लाख रुपए लगने थे। ज़ाहिर है आजकल हज बहुत महंगा है, तो वैसे इससे भी ज़्यादा लगते हैं, लेकिन चलें, हो सकता है कुछ 1-2 साल पुरानी बात होगी। बहरहाल कहने लगा कि हम यानी अपना बेड का गद्दा उठाते नीचे से पैसे, सरहाना उठाते पैसे, कोई तपाई खोलते पैसे, कोई कबड खोलते पैसे, यानी उनके अपने ही रखे हुए होंगे। ये नहीं कि कुछ जादू से गैब से आ गए, यानी अल्लाह ने एक किस्म की लैटरी निकलवाई। कहने लगे कि हमारे पास 20 लाख इकट्ठा हो गया, जिसका हमें पता ही नहीं था। हम मियाँ बीवी थोड़े बूढ़े हो गए थे ना, तो कहने लगे कि अल्लाह ने इतना नवाजा, इतना नवाजा, बस एक अमल हम करते हैं, पर्स में एक चीज़ रख लो, इंशाल्लाह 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 अगर आप ये चीज़ रख लोगे, पर्स दौलत से फट जाएगा, है जी। कहने लगे कि हमने जब ये अमल शुरू किया, अभी 3 दिन हुए थे, ओनली 3 डेज। बोलो, लिखो कमेंट में कितने दिन, ओनली 3 डेज। हमारा यानी कि 20 लाख का बंदोबस्त हुआ। 5 लाख रुपया किसी मेहरबान ने दे दिया कि जाओ अंकल और आंटी, हमारी तरफ से ये हदिया समझकर हज में अपने पैसे शामिल करके दो, हज करो और हमारे लिए भी दुआ करना है। तो कहने लगे दुआ तो हम सारी उम्मत मुसलमा के लिए करेंगे। तो उन्होंने कहा नहीं वो तो ठीक है, सब के लिए करनी चाहिए, लेकिन खुसूसी करना। वो कहने लगे आपको कहने की ज़रूरत ना है। तो दोस्तों वो आपको अमल बताता हूँ, हैं जी। पर्स में अगर आपके पास जगह है, रख लें, इंशाल्लाह ताला आपकी हर दुख और परेशानी अल्लाह दूर करेगा। तो अमल बताता हूँ, जिसको अमल की इजाज़त चाहिए एक लाइक खड़का दे। खड़काना समझते हैं, एक लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लेकिन सब्सक्राइब करना ज़रूरी नहीं है इजाज़त के लिए। हाँ, अपनी मर्ज़ी से करना है, हमें देखना चाहते हैं, पसंद है हमारे वज़ाइफ। अगर आप नए हैं तो, पुराने हैं फिर तो आपने सब्सक्राइब किया होगा, तो सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। लो दोस्तों, अर्ज इस तरह है, आपने एक पौधा देखा होगा, एक पौधा है तुलसी का पौधा, आपको पता है। याद रखें तुलसी में 3-4 नस्लें हैं, कोई न्याज भोग, कोई इस तरह। तुलसी जो असल तुलसी है जी, तुलसी का पौधा, इसके 7 अदद पत्ते लेकर, तुलसी का जो पौधा होता है ना, आपको समझ आ गई है। ये पिक्चर मेरे पास आ गई है, देख लें। अब मुझे भी नहीं पता, ये पता नहीं तुलसी है, लेकिन याद रखिएगा कि तुलसी का मुझे पता है, ये नहीं कि नहीं पता, लेकिन पौधे जो मतलब है हमें मिलते हैं आगे आगे पीछे से पिक्चर कोई पता नहीं, लेकिन आपने तुलसी का पौधा लेना है, ठीक है। इसके 7 पत्ते लें, ठीक है। ये आपने अमल जो है यानी कि जब करना है ना, उसके ठीक 1 महीने बाद, बेहतर यही है कि 1 तारीख से लेकर चांद की 1 तारीख से लेकर 13 तारीख तक, 12 कह गया भूल कर, यानी जब भी आप ये अमल करें, चांद की 1 तारीख से लेकर 13 तारीख के दरमियान, 13 तारीख तक करें। 14 हो जाए फिर नहीं करना,
پھر فائدہ نہیں ہے۔ اور میں ایک مثال دیتا ہوں، آپ نے 7 تاریخ یہ عمل کیا چاند کی، تو اگلی 7 تاریخ کو بھی پھر آپ یہ عمل کریں گے، ٹھیک ہے، 1 مہینے بعد۔ تو اگر 8 تاریخ کیا تو اسی طرح، یعنی مہینے بعد تلسی کے 7 عدد پتے لے کر ہر پتے پر آپ نے یا رزاق و یا رحمان ہو، یا رزاق و یا رحمان ہو، یا رزاق و یا رحمان ہو، ہر پتے پر علیحدہ 1000 بار پڑھنا ہے۔ آپ دیکھیں 7 پتے ہیں آپ کے پاس، ایک پتے پر بھی 1000 بار، دوسرے پر 1000 بار، تیسرے پر، چوتھے پر یا رزاق و یا رحمان ہو، یہ لکھا ہوا ہے۔ یا رزاق و یا رحمان ہو جب آپ پڑھ چکے، پھر ایک بار سورہ یاسین آپ نے تلاوت کرنی ہے اس نیت سے کہ پروردگار میرا یہ مہینہ صحیح گزار دے، اپنی رحمت سے، اپنی عطا سے اور قرآن پاک کی برکت سے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھو گے کہ جس کو میں نے یہ عمل بتایا 25 لاکھ روپے کا اسے اس طرح بندوبست ہوا کہ سمجھ لو کہ اس طرح دیکھیں، یہ دیکھیں میری آنکھ کھلی ہے، جھپکی اور اس کا بندوبست ہو گیا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ یاد رکھیں کہ تلسی ایک اتنا برکت والا پودا ہے کہ جس گھر میں لگا دیا جائے، اگر اصل تلسی ہے، تلسی کی اور مزید شاخیں بھی ہیں، کوئی نیاز بو ہے، کوئی اس طرح مختلف، تلسی کا پودا جس گھر میں لگ جائے اس گھر میں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہوتی ہیں، ایک ایسا انوائرمنٹ پیدا ہو جاتا ہے۔ رحمتیں تو اللہ کی عبادت سے ہی ہوتی ہیں، میں نہیں مانتا ان چیزوں کو کہ پودا لگانے سے ہوں گی، لیکن دیکھیں نا اس کا جو ایک میں روحانی عمل بتا رہا ہوں نا، جیسے ہمارا یہ جسم ہے نا، اس جسم کے باہر ایک روحانی جسم ہے جسے اورا کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ اورا۔ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے اورا، آپ گوگل سے بھی چیک کر سکتے ہیں۔ جو اورا ہوتا ہے نا، اس طرح یہ جو اس پودے کا اورا ہے نا، وہ آپ کے گھر میں جنات، غلط روحیں تو نہیں آ سکتی ہیں دوبارہ، لیکن یہ جو غلط قسم کی چیزیں ہیں جنات میں، کوئی برا ہے کوئی اچھا ہے، ان کا داخلہ بند ہو جاتا ہے۔ نظر بد آپ کی طرف آتی ہے، ٹکرا کے آپ کے گھر سے واپس چلی جاتی ہے۔ یعنی کہ یہ پودا لگانے کے فائدہ ہیں، لیکن یہ آپ نے اس کے پتے لینے ہیں ساتھ، اور اپنے پرس پر یا رزاق و یا رحمان ہو ہر پتے پر 1000 بار دم کر کے، اس کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کر کے، دعا کر کے، آمین کر کے پتے پرس میں رکھ لیں انشاءاللہ تعالی۔ اور ہاں، کئی بندے پوچھتے ہیں یہ حدیث میں ہے، اور یار حدیث اور قرآن میں اگر یہ چیزیں ہوتی، حدیث میں سورہ یاسین تو ہے نا، اور یا رزاق اور یا رحمان اللہ کا نام تو ہے نا، تو آپ کو اعتبار کرنا چاہیے۔ بڑے بڑے نیک لوگوں کے ازمودہ وظائف ہوتے ہیں، انہوں نے پڑھے ہوتے ہیں تو آپ کو بتاتے ہیں۔ اگر آپ کو نہیں یقین تو چھوڑ دیں، دیٹس اٹ۔ میں نے آپ سے کوئی پیسے نہیں لیے، نہ میں نے آپ کو کوئی کسی قسم کا مقروض کیا ہے کہ بھائی فلاں چیز مجھے دو تو پھر یہ عمل کر لو، نہیں۔ ہاں لائک کر دو جس کے آپ کو پیسے نہیں دینے پڑتے، تو یہ عمل کریں، آپ حیران رہ جاؤں گے۔ 7 پتے، ہر پتے پر علیحدہ، ساروں پر 1000 نہیں پڑھنا۔ یا رزاق و یا رحمان ہو، یا رزاق و یا رحمان ہو پڑھیں اور حیران رہ جائیں آپ، کمال آپ اس کا دیکھ لیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔